बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब के खिलाफ ऐलान जंग हो गया है। इराक से बड़ा ऐलान हुआ है। इराक के वजीर आज़म ने सऊदी अरब का दौरा हंगामी तौर पर मनसूख कर दिया है। इस वक्त इराक के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर अमरीका और सऊदी अरब के हमलों के बाद सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो गई है। कुछ आम डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ ईरान पर हमले से लेकर दीगर मामलात तक अमेरिका यूएई पर किस अंदाज के अंदर असर अंदाज हो रहा है और अब किन चीज़ों पर अमेरिका ने कंट्रोल हासिल कर लिया है, ये बहुत ही बड़ी खबर है जिसकी डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। उम्मीद है वीडियो इंतहाई आम है, आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। पहले दिन से अमेरिका और उसके इत्तेहादी इजराइल ये चाहते हैं कि किसी भी तरह जो खलीजी ममालिक हैं वो ईरान के खिलाफ जंग में कूद पड़े। अब उसकी पहली मिसाल सऊदी अरब की तरफ से आई है, जिसके अंदर सऊदी अरब ने अटैक किया है। बाज़ाब्ता तौर पर उन ठिकानों पर हमला करने का दावा किया गया है जो ईरान के वहाँ पर प्रॉक्सीज थी। अब ये बुनियादी तौर पर जो खबर है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। खबर तो ये है जो आप कल से सुन रहे हैं कि सऊदी अरब और अमेरिका ने मुश्तरका फ़िज़ाई हमले में इराक में ईरान के हमायत याफ्ता ग्रुप के मुतअद्दिद ठिकानों को निशाना बनाया। इब्तदाई इतलात के मुताबिक ये बताया गया था कि इन हमलों में पासदारान इनकलाब के 4 एहलकार और अल हश्दुल शाबी के दर्जनों अरकान हलाक हुए हैं। दूसरी जानब जो ईरानी हमायत याफ्ता ग्रोह हैं उन्होंने हमले के बाद हाई अलर्ट का ऐलान करते हुए बाद अरकान की जानब से सऊदी अरब से इंतकाम लेने के अज़्म का इजहार भी किया है। अब ये मामला तो था यहाँ पर, लेकिन अब जो है वो सूरत हाल एक नया रुख अख्तियार कर गई है। चूँकि इस वक्त जो हुकूमत है इराक की वो ये समझती है कि सऊदी अरेबिया या अमेरिका ने मिलकर वो एक इराक की जो सलामती है उसके खिलाफ ये बुनियादी तौर पर अटैक किया गया है। तो इराक के वजीर आज़म ज़ैदी ने अपना सऊदी अरब का दौरा मनसूख कर दिया है। रिपोर्ट्स बता रही हैं कि इराक की जानब से सऊदी अरब के फ़िज़ाई हमलों का जवाब दिए जाने का इम्कान है। यानी एक तो ये है कि सिर्फ ईरान की प्रॉक्सीज का जिक्र हो रहा था कि मुख्तलिफ ग्रोहों को निशाना बनाया गया है, लेकिन अब बात इराक की हुकूमत की तरफ आ गई है। तो क्या इराक अगर सऊदी अरब को जवाब देगा तो क्या ये अमेरिका पर हमला नहीं होगा? चूंकि अमेरिका जो है उसके एयर बेसेस यहाँ पे सऊदी अरेबिया में है जो आगे निशाना लगा रहे हैं, तो ये एक बड़ी कॉम्प्लिकेटेड किस्म की सिचुएशन पैदा हो गई है। दूसरी तरफ ईरान के जो हमायत याफ्ता इराकी ग्रोह है, मुजामती ग्रोह, उन्होंने हाई अलर्ट कर दिया है और इस वक्त मुकम्मल तौर पर तैयारियां नज़र आ रही हैं और ईरान के पास इस वक्त तकरीबन 1500 बैलिस्टिक मिसाइल मौजूद हैं। ये कुछ अमरीकी और उसके इत्तेहादी की इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन बता रही है और ट्रंप ने कहा है कि हम इन्हें बात करने देते हैं। उर्दन में अमरीकी अफवाज पर रात के वक्त किए गए अचानक हमले के जवाब में अमरीका की जानब से ईरान पर फ़िज़ाई हमले किए जाएंगे, ये इतलात भी आई हैं। चूँकि उर्दन और मिस्र के अंदर भी अटैक्स हुए हैं। अच्छा, ये खबर तो यहाँ पर है जो आप सुन चुके हैं, लेकिन अब असल जो खबर है वो 3 खबरें मैंने इससे जुड़ी हुई वो आपके सामने रखनी है जो इंतहाई ज़रूरी है। यानी एक खबर जो है उसके अंदर तो इराक के जो मज़ामती गिरोह हैं उनकी एक स्टेटमेंट है और उन्होंने कहा है हम सऊदी अरब पर हमला करने जा रहे हैं। यानी उसके अंदर ये तासर मिलता है हरकत नजाबा, ये आलमी इस्तकबारी कुव्वतें यानी इस्तेमारी कुव्वतें जिनकी नुमाइंदगी अमरीकी कब्जा और इसके साथ सऊदी इत्तेहाद कर रहा है, एक बार फिर इराक के खिलाफ खुली जारहियत और खून रेज कार्रवाइयों पर उतर आई है। ये हमले इराक की खुद मुख्तारी, कौमी वक़ार और सलामती की सरी खिलाफ वर्जी है। तो हरकत नजाबा इस अमरीकी सऊदी हमले की शदीद मजम्मत करती है और वाज़े करती है कि हमारे शोधा का खून हरगिज़ रायगा नहीं जाएगा और इस जारहियत का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। इस मौका पर हम दर ज़ैल मुतालबात पेश करते हैं। ये मुतालबात उन्होंने रख दिए हैं सऊदी अरेबिया के लिए। इराक की हुकूमत फौरी तौर पर अमरीकी अफवाज और उनके फौजी अड्डों को इराक से निकालने के लिए अमली इकदाम करे, क्योंकि इनकी मौजूदगी मुल्क की सलामती के लिए ख़तरा बन चुकी है।
تو عراق، خلیجی ممالک، اردن، مصر، مختلف ممالک کے اندر آپ کو علم ہے امریکی اڈے ہیں، تو وہاں پہ بھی اب یہ بہت زیادہ جو مزاحمتی گروہ ہیں وہ اس حوالے سے ڈیمانڈ انہوں نے کی ہے کہ یہ یہاں سے ختم کیے جائیں، سعودی حکومت کے ساتھ ہر قسم کے تعاون کو ختم کیا جائے۔ یہ عراق کی حکومت سے ڈیمانڈ کی گئی ہے، کیونکہ بیان کے مطابق وہ اس جارحیت میں شریک اور اس کی پشت پناہی کرنے والی قوت ہے۔ عراقی حکومت عوامی مطالبات کو نظر انداز نہ کرے، ملکی فضائی دفاع کو مضبوط بنانے، عراق کی خود مختاری کا تحفظ کرے اور حملے کے ذمہ داروں کا احتساب کرے۔ عراق کی فضائی حدود اور دفاعی نظام کو مضبوط بنایا جائے تاکہ مستقبل میں اس نوعیت کی جارحیت کو روکا جا سکے۔ ہم اعلان کرتے ہیں کہ مزاحمتی گروہ جو عراق کی سرزمین کو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے محفوظ میدان نہیں بننے دے گی اور اس جارحیت میں شریک عناصر کو اس کی قیمت چکانا پڑے گی۔ تو یہ ایک بنیادی طور پر مسلح گروہ اس کی طرف سے یہ دھمکی دی گئی ہے سعودی عربیہ کو اور امریکہ کو۔ اب دوسری طرف جو ہے وہ ایک اور خبر ہے جو اسی سے متعلقہ ہے، اور وہ اس وقت یعنی یو اے ای سے ریلیونٹ ہے، جس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ امریکہ یو اے ای کے عام معاملات پر قبضہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اب کیسے؟ خبر یہ ہے کہ امریکی سینٹ کام کے مطابق متحدہ عرب امارات نے امریکہ کو ملک میں فوجی مصنوعی ذہانت اے آئی کے بنیادی ڈھانچے کی ترقی اور تعاون کی اجازت دے دی ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ اور یو اے ای نے فوجی مصنوعی ذہانت کی اپلیکیشنز کی ترقی کو تیز کرنے کے لیے اپنی پہلی مشترکہ دو طرفہ ٹاسک فورس قائم کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ اس منصوبے کو ٹاسک فورس یعنی ٹیلنز سنیپس کا نام دیا گیا، جس کا باقاعدہ آغاز آئندہ چند ہفتوں میں متوقع ہے۔ یہ ٹاسک فورس کیا کرے گی؟ یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ ایک تو انٹیلیجنس، خفیہ معلومات کی معاونت اور تجزیہ، عام تنصیبات اور بنیادی ڈھانچہ جو کریٹیکل انفراسٹرکچر ہے اس کا تحفظ کریں گے، علاقائی سلامتی اور سیکیورٹی کی نگرانی یہ کریں گے۔ اور اب یہ کہا گیا ہے، اس کے اندر جو خبر دی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یو اے ای کے اے آئی فوجی انفراسٹرکچر کا امریکہ نے کنٹرول سنبھال لیا ہے یا سنبھال رہا ہے۔ تو اس سے یہ تاثر جو ہے وہ ابھرا ہے کہ امریکہ کا جو اثر و رسوخ ہے وہ جب ایک ملک کے اندر اس نوعیت کا ہو جائے گا تو آگے جو باقی جگہیں ہیں وہاں پہ اس کے جو اثرات ہیں وہ بہت زیادہ جائیں گے۔ اب سعودی عربیہ جو ہے اس نے بھی جواب دیے ہے عراق کے جو مزاحمتی گروہ ہیں ان کو، جو پورا یہ معاملہ جس طرح گیا ہے یہ باقاعدہ طور پر جو جلسہ مجلس الوزراء کی طرف سے سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم کسی بھی قسم کی سعودی عرب کی سیکیورٹی، انٹرسٹ اور نیشنل کیپیبلٹیز پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، اور کسی قسم کے ہاسٹائل ایکٹ ول فیس یعنی وہ کہتے ہیں رسپانسیبل ہوگا، مکمل طور پر کوئی بھی سعودی عربیہ پہ حملہ کرے گا تو اس کو جواب دیا جائے گا۔ یہ ایک واضح انداز کے اندر جو ہے وہ سعودی عرب نے اپنا جو میسج ہے وہ کنوے کر دیا ہے۔ اب اس کے بعد جو حالات ہیں وہ ایسے لگتا ہے کہ اگر عراق کی طرف سے ممکنہ جو بات کی جا رہی ہے کہ اٹیک کیا جا سکتا ہے سعودی عربیہ پر، تو یہ آپ کو علم ہے کہ صدام حسین کے زمانے کے اندر جس طرح یہ جنگ چھڑی تھی، تو اگرچہ اب اس لیول کی جو انفراسٹرکچر ہے یا صلاحیت عراق کے پاس موجود نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ عالمی جو طاقتیں ہیں ان کے یقینی طور پر مفاد کے اندر ہوگا، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر یہ ایک نیا بحران در بحران کے اندر یہ تمام عرب ممالک جو ہے وہ داخل ہوتے جائیں گے، اور اس کے اثرات پھر آئل انڈسٹری، ٹیکس یعنی گیس انڈسٹری اور باقی جو انڈسٹریز ہیں وہاں پہ پڑیں گے۔ تو اسی طریقے سے شیراز ایئرپورٹ پر امریکی حملوں کے بعد تباہی کی ویڈیوز جاری ہو گئی ہیں، بہت سخت حملے ایران پر ہو رہے ہیں، یقینی طور پر اس کے اندر بڑا جانی اور مالی نقصان بھی رپورٹ ہو رہا ہے، اور جو بنیادی طور پر چیزیں ہیں امریکہ اور سعودی عرب نے جو عراق پر مشترکہ فضائی حملے کیے ہیں اور بہت بڑے لیول کے اٹیک ہیں،
اب اس کے بعد جو دھمکی دی جا رہی ہے اس کو عالمی میڈیا بہت ڈسکس کر رہا ہے. دیکھتے ہیں کہ مزید کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. پاکستان زندہ باد.